इंटरनेशनल ज़रा कैनवस को भी देख लेते हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात, इनके दरमियान कशमकश की वजह क्या है, लड़ाई की असल वजह क्या है, बुनियादी वजह वो जो कुरान मजीद कहता है ना कि तुम में से बाद के दुश्मन होंगे, वो उसकी बहुत सी शक्लें हैं। हसद है, गलबे की आरजू है, ये बुनियादी इंसानी जबिल्लत है, डोमिनेट करने की जो ख्वाहिश है। झगड़ा बज़ाहिर तो एक तो वो जब कतर पे के साथ नरमी इख्तियार की, पाबंदियाँ ख़त्म की सऊदी अरब ने, तो वो अमारात वाले मान तो गए, वो खुश नहीं थे। मगर अब वो अपनी जगह एक बड़ी ताकत है, लेकिन वो 2000 किलोमीटर की रेलवे लाइन बिछाना चाहते हैं समंदर के नीचे इंडिया तक। इसराइल को उन्होंने तस्लीम कर लिया, यहूदी लाबी उनके साथ है, सऊदी अरब वाले तो नहीं आसानी से मान सकते। अच्छा, फिर सऊदी अरब उसी मॉडल पे जा रहा है जिस पे वो गए। एक तो वो एक वेबसाइट बनाना चाहते हैं और एक ऐसी सऊदी कंपनी बनानी चाहिए, सरकारी कंपनी है, 400 अरब बिलियन डॉलर की मालियत वो रखती है, यानी बड़ी कंपनी है। वेबसाइट पे तो इतना नहीं खर्च होगा, लेकिन ये कि करोड़ डॉलर तो वो खर्च कर सकते हैं। वाशिंगटन में उसका स्टूडियो होगा और वो फॉक्स न्यूज़ और ABC और अल जज़ीरा वगैरह से माहिरीन वहाँ से ले रहे हैं, और उसी मॉडल पे जा रहा है वो, तजारत पे और इंडस्ट्री पे। यमन में इकट्ठे थे ये, लेकिन ये है कि अब वो बहरहाल वो स्पेस उनसे लेंगे, ज़ाहिर है। सऊदी अरब वाले वो नई एयरलाइन भी सऊदी अरब वाले उसके मुकाबले में, उनकी जो एयरलाइन है अमारात की, वो बहुत अच्छी समझी जाती है ना, तो उसमें भी उनकी कोशिश भी ये है कि वो ब्रिटिश माहिरीन हैं। मैंने उसमें ट्रैवल किया है तो मैंने देखा है कि उसमें बहुत यानी तमाम बहुत अच्छा होता है, खाने वाने का भी, चीज़ों का, परहैप्स दी एक्सीलेंट। अच्छा, तो ये उससे बेहतर एयरलाइन बनाना चाहते हैं। तो झगड़ा जो शुरू हुआ था वहाँ से ज़्यादा तेज़ तो हुआ जब पिछले दिनों ओपेक प्लस कुरैशी में वो जो लोग थे ना, जिन्होंने सबसे ज़्यादा मुखालफत की थी इस्लाम के, जी सही, आप एक स्कैंडल वो ये वहाँ तक ये बनाना चाहते थे अपना रेलवे लाइन। नवाज शरीफ साहब इसकी तरदीद, इसकी भी तरदीद कर दें, बामियान तक तकरीबन, जिससे जंदाल के लिए अपना लोहा भेजा जाता। लोहा तो बहुत है इसमें, आपको पता है अफगानिस्तान में भी, जैसे आपने जिक्र किया। और वो आते थे बगैर वीज़े के, इनके घर में शादी पे इन्होंने इंडियन पगड़ियाँ पहनी, सारे ख़ानदान के मर्दों ने। उस साड़ियों का भी तो कोई तोहफा था ना हारून साहब? शालें भेजी इनकी दादी अम्मा के लिए मोदी ने, इनका ट्वीट मौजूद है। शुक्रिया। ये कैसे कश्मीरी बोल हुआ, जाहिर है, और किस चीज़ का, और किस चीज़ का। वहाँ गए इफ्तिताई तकरीब में, उसने जश्न मनाया, उसका रवैया कितना बुरा था। देखिए, इंडिया में एक वेबसाइट बनाई गई है और ज़ाहिर है हुकूमत चाहे इंडियन तो उसे बंद कर सकती है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। मुसलमान, BBC की रिपोर्ट है, मुसलमान औरतों की तस्वीरें, उसमें 80 मुसलमान औरतों की, जिसमें उन्हें पेशावर जाहिर किया गया है। वो रोती फिर रही हैं कि हमारा इसके सिवा क्या गुनाह है कि हम खुदा और रसूल का नाम लेते हैं, और इनके वालिद गिरामी कहते हैं हमारा तुम्हारा रब एक है। इस पे OIC को नोटिस लेना चाहिए, हमें मुसलमान ममालिक को बताना चाहिए। नौबत यहाँ तक आ गई कि कोई भारत में इंडियन मुसलमान औरत महफूज नहीं है। तस्वीर तो आप किसी की कहीं से भी उठाओ, तस्वीरें लगी हुई हैं और नीचे लिखा हुआ है उसका पता और उसका नाम। कोई है तौफीक किसी को एहतजाज करे, कोई गैरत बाकी रह गई है, उसमें क्यों बात नहीं करते? ये इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है। इस पर इनके लब सीए हुए हैं हारून साहब ताल्लुकात की वजह से। एनीवे इसके ऊपर हम नज़र रखेंगे। हारून साहब अभी ज़रा बात करते हैं सियालकोट PP38 के फॉलोअप देते हैं अपने देखने वालों को। मुकाबला सख्त होने वाला है। सियालकोट में इलेक्शन की नौयत बदल गई है, इसलिए कि सईद भल्ली साहब जो थे, जिन्होंने पिछली दफ़ा 42,000 वोट लिए थे, जीतने वाले ने खुश अख्तर सुबानी जो फौत हो गए, 56 या 57,000 वोट लिए थे। अब वो जो ताहिर हंदली साहब हैं, जो आज़ाद लड़े थे एक ज़माने में, MP रह चुके हैं पीपल्स पार्टी के, बड़े 14,000 कोई 800 वोट उन्होंने लिए थे। मैंने पिछली दफ़ा गलती से कह दिया था, चंद सौ वोट लिए थे, 14,800 वोट। अच्छा, फिर ये है कि तहरीक लब्बैक का उम्मीदवार भी कुछ वोट लेगा, ज़ाहिर है। तो ये सूरत हाल है। और ये जो बरियार ख़ानदान है, हसन बरियार है उनका नाम, या एहसन बरियार उम्मीदवार है, पहले तो थे ना एहसन। अच्छा, कैसर बरियार थे, वो निस्बतन ज़्यादा दिल के शख्सियत के मालिक थे। ये इनकी रेपुटेशन अच्छी है, रुपया इनके पास बहुत है, बेदरेक खर्च कर रहे हैं। अब जो बरियो ख़ानदान है, जिसके तारक सुबानी उम्मीदवार हैं,
وہ اس کا ڈیپ روٹڈ بہت ہے 30-40 سال سے، اس لیے مقابلہ بہت سخت ہوگا. میں نے پوچھا کل سعید بلی صاحب سے کہ کیا آپ دل و جان سے کمپین میں شریک ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں میں دل و جان سے شریک ہوں. شروع میں تو ان کے ووٹروں نے رجسٹ بھی کیا کہ پہلے تو آپ نے ان کی مخالفت کی، لیکن بہرحال میں نے ان سے پوچھا، ان کا جب پارٹی لیڈرشپ نے کہا ہے تو میرے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے. مگر انہوں نے اس ایک بات کی تھی، طاہر ہندلی کو تو ایڈوائزر بھی بنا دیا بزدار صاحب کا. طاہر ہندلی صاحب، ہاں ظاہر ہے جس پہ اعتراض بھی کیا گیا اور اعتراض بجا ہے. اور البتہ وہ سعید بلی صاحب نے کہا میں نے انکار کر دیا کہ میں اس صورتحال، ایک آنریبل آدمی کو یہی کرنا چاہیے کہ ایسی صورتحال میں. تناسب کیا اس میں آبادی کا تناسب کوئی 35-40% شہر میں ہے، اور شہر کا کچھ حصہ ہے، باقی دیہات میں ہے تقریباً 60%. تو برادری کا فیکٹر بھی انہیں ہیلپ کرتا ہے 60% تقریباً دیہات میں. بہت ٹف مقابلہ ہوگا، لیکن یہ کہ پیسہ اس میں پانی کی طرح بہایا جائے گا، اور یہ کشمیر میں بھی یہی صورتحال ہے، پانی کی طرح پیسہ بہایا جا رہا ہے. اور پالیٹکس خراب ہوتی جا رہی ہے کہ اب اور بھی زیادہ روپیہ خرچ ہوا کرے گا. ہمیں ہر جگہ امیر امیدواروں کو ووٹ دیے جا رہے ہیں، جو رئیس لوگ ہیں، جو دولت کے انبار ہیں جن کے پاس. یہ ہے ہماری جمہوریت. ٹھیک ہے، چلیے جمہوریت کی تصویر تو بڑی خوفناک ہے ہارون صاحب. IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، ہماری معاشی ضرورتیں ہیں، سب کچھ ان کے اپنے ہاتھ. ٹھیک ہے نا. اور ہم تلخی نہیں چاہتے، اور ہم ماضی میں ہمارا رویہ یہ رہا کہ ہم آسانی سے مان جایا کرتے تھے، اب تو نہیں مان سکتے ہی نہیں. امریکی مطالبات وہی ہیں جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ سی پیک کو چھوڑو، کشمیر کو بھول جاؤ، انڈیا کی بالادستی تسلیم کرو، افغانستان میں ہماری مدد کرو. ہم تمہاری کچھ مالی مدد کر سکتے ہیں، گھر میں نہیں دانے اور اماں گئی بھنانے. کیا پیسے آپ دے سکتے ہیں اور کیا آپ کر سکتے ہیں، اور آپ پہ اعتبار ہی نہیں ہے. بھائی سی پیک کو تو چھوڑا جا سکتا ہے، نہیں کوئی صورت ہی نہیں ہے. کشمیر کو بھی نہیں چھوڑا جا سکتا، کشی ہے، ان میں سے کسی چیز کو بھی نہیں چھوڑ سکتے. افغانستان میں انہوں نے بالکل صحیح بہترین اصطلاح استعمال کی کہ سہولت کار ہو سکتے ہیں، ضامن نہیں ہو سکتے. وہ ان کے اندرونی معاملات ہیں، ہماری نہیں سنتے. دیکھیے نا. اچھا یہ کیسی دلچسپ ڈیولپمنٹ ہے کہ اشرف غنی نے ایک بیان جاری، ایک طرف تو پاکستان سے یہ کہا کہ ہماری مدد کریں، اور دوسری طرف یہ بیان جاری کیا کہ طالبان سے میں یہ کہتا ہوں کہ ڈیورنڈ لائن کو تسلیم نہ کریں. کمال ہو گیا. مطلب پاکستان سے جھگڑا برقرار رکھیں. اور ایک اور بیان تو خیر ایسا دیا ہے کہ کیا کہنے، ایسا بیان میں نے اپنی 52 سالہ صحافتی زندگی میں نہیں سنا. وہ یہ ہے کہ دیکھو میں نے امریکیوں کو نکال دیا. کمال نہیں ہو گیا ہارون صاحب. میں نے 2 سال پہلے ٹرمپ سے کہا تھا کہ آپ لوگوں کو چلے جانا چاہیے، نکال دیا ہے. تو لوگ تمہارے ساتھ کیوں نہیں ہیں؟ 4 کروڑ ووٹوں میں سے 20 لاکھ ووٹ کاسٹ ہوئے، اس میں سے 8 لاکھ ان کو ملے، یعنی 4% ووٹوں کے ساتھ وہ لیجیٹیمیٹ ہیں. انڈینز بھی ان کو لیجیٹیمیٹ مانتے ہیں، امریکہ بھی لیجیٹیمیٹ مانتا رہا. کیا دنیا میں تماشے ہوتے ہیں، کس قدر دنیا میں جھوٹ ہے سیاست میں. ابلیس کے فرزند ہیں ارباب سیاست.